अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामे हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जान ब्रो अख नजर चन खास खबरन पे श्रीनगर किस खानियार इलाकस मज पुलिस पार्टी पे हमले इन कर गोली चलाने दौरान अख पुलिस एहलकार ताकाम शहरी जख्मी छानदेजी बंडपुरिस मज फौजस तो मिलिटेंटन दरमियान झड़प दौरान अख मिलिटेंट फौत हथियार बरामद पुलिस दफा 73 हवाले गुफ्कार इत्यादुक मौकफ साफ तो वाज़ेह जम्मू कश्मीर हिंस खुशहाली बाबत दोन मुल्कन दरमियान बेहतर ताल्लुकात जरूरी डॉक्टर कमाल तो श्रीनगरस मज मुतहिदा मजलिस उलमा तरफ तकरीब युंद सांझ के यहाँ समाजी मामलन हवाले कथन दाल रलित मिलित काम करने की जरूरत पे जोर नाज़रीन पेश खबरन तफसील श्रीनगर किस शिराज चौक खानियारस मज आज शाम पे तम सात अफरा तफरी हुंद माहौल पैदा सपदमुत येले अति नामालूम बंदूक बरदारों तरफ अन खल गोल चलावन आई वन शिराज चौकस मज नामालूम बंदूक बरदारों तरफ पुलिस पार्टी पे अन खल गोल चलावन आम यथ दौरान अख पुलिस एहलकार तो अख आम शहरी जख्मी सपदमुत पुलिस एहलकार तो आम शहरी ये इलाज मुआलजे बापत हस्पताल मज दाखिल करने आए तत वाक़ पेश इन पत शिराज चौक तहत अंद पक इलाकन मज सिक्योरिटी सख्त करने आम ये शहर श्रीनगर कन दोमिन इलाकन मज तो फोर्सेस एहलकारों तरफ खसूसी नाकन दौरान गाड़ वालन तो वत पकवन हिंस तलाशी हेन पत तिमन ब्रोह पकनुक इजाजत दिन शुमाली कशीर हिंदिस बंडपुरिस मज आज तम सात फौजस तो मिलिटेंटन दरमियान गोलियन हुंद तबादुल सपदमुत येले फोर्सेस एहलकारों तरफ वसी इलाकुक घेर करना आव वन फौज CRPF तो SOG एहलकारों तरफ अख मुसद्दिक इतला मिलनस पे छानदजी बंडपुर घेर करना आमुत यथ दौरान फोर्सेस एहलकारों तो मिलिटेंटन दरमियान झड़प सपज दौरान ये अख मिलिटेंट फौत सपद तत पुलिस सरबराह दिलबाग सिंगन वोनमुत 24 जुलाई शोक बाबा जंगलन मज फौजस तो मिलिटेंटन दरमियान सपजमच झड़प दौरान बाबर अली नावुक मिलिटेंट चलनस मज कामयाब सपदमुत तहम छुस आज झड़प दौरान फौत सपदमुत नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी मावन जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर मुस्तफा कमालन वोनमुत दफा 73 हवाले गुफ्कार इत्तेहादुक मौकफ साफ तो वाज़ेह ये तमो वोन जम्मू कश्मीर मज खुशहाली बापत जरूरी पाक भारत रिश्ते सपदन बेहतर अलग अपनी पार्टीज की अलग अलग मजबूरियां होती हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस की भी है, उनकी भी है। किस पस मंज़र में कहा है मैं कह नहीं सकता हूँ, लेकिन जो पीपल्स अलायंस फॉर गुफ्कार डिक्लेरेशन जो है उन्होंने जो वो यादाश्तनामा मरकज़ी सरकार को भेजा है उस पे सारे उसके जो मेंबर हैं डटे हुए हैं, चाहे वो मोहतरमा महबूबा मुफ्ती जी हो या बाकी जमातें जो हैं उस मौक़िफ़ से कोई मुनहरिफ नहीं हुआ है। मुनहरिफ इसीलिए नहीं हुआ है क्योंकि हमारे ये इन मुतालबात का लोगों के जज्बात से जोड़ है और हकीकत से जोड़ है। यहाँ के आने वाले नस्ल खुशहाल रहे और आइनी और कानूनी तौर जो है उनको पूरे हुकूक मिलें, ये कौन नहीं चाहेगा और हम इसके लिए मर मिटने के लिए तैयार हैं और महबूबा जी भी है। अब मुकामी हालात और वाक़ात देख के या कोई आगे पीछे लफ्ज़ हो जाता है जज्बात में कह के, ऐसी बात नहीं है। जहाँ तक अलायंस का ताल्लुक़ है, जो तहरीर हुआ है पीपल्स अलायंस फॉर गुफ्कार डिक्लेरेशन वो अपनी जगह मौजूद है। वही चीज़ जो है इनको खटकती है। दिल्ली में एक हो गए जिसका एतराफ़ होम मिनिस्टर ने भी फारूक साहब से किया था जब वो मीटिंग के लिए दिल्ली चले। एक बुज़ुर्ग ने कई साल पहले, पूरी डिटेल नहीं कहना चाहूँगा, वो पेशन को ही कर चुके हैं कि हिंदुस्तान 5 हिस्सों में बढ़ जाएगा और यही इकदाम हिंदुस्तान को तोड़ रहे हैं। अच्छा भला करगिल लद्दाख था, अच्छा भला जम्मू चल रहा था, अच्छा भला जम्मू कश्मीर चल रहा था, आपको कोई दिक्कत नहीं थी, बैनुल-अक़वामी सतह पे कोई दिक्कत नहीं थी। अगर किसी को तकलीफ़ होती थी वो पाकिस्तान को हो रही थी और हम बार बार वो भी दोहराते आए हैं कि पायदार अमन
اور خوشحالی بر صغیر میں اس کی ضمانت ہند پاک دوستی میں ہے. اور شیر کشمیر نے موقع یہ میں لے لوں گا, شیر کشمیر نے کہا یہ شیر کشمیر ہندوستان دیو ہے, کوئی بات مانتا ہی نہیں. شیخ صاحب نے بہت تجویزیں کی تھی. انہوں نے کہا تھا LOC کو دوستی اور امن کا پل بناؤ, سرحدیں نرم کرو. اور مشرف نے کہا 20 سال ڈی ملٹرائز کرو, جموں اور آزاد کشمیر سے فوج ہٹا دو. وہ بھی ایک تجویز انہوں نے تجویز پیش کی ہے. اب پاکستانیوں کو دوش دینا وہ ان کا کام ہے, یہ اسی پہ زندہ رہتے ہیں پاکستان کو گالی مارنے سے, اس سے بات چلتی نہیں ہے. حقیقت یہی ہے, ہندوستان کو اب یہ جو ہے ہوش کے ناخن لینے چاہیے. وادی کشیر مز یہ بڑوین خودکشی ہندن معاملن ست منشیات و کاروبار تو استعمالس مز ہریر سپدن ست عوامی سیاسی مذہبی تو سماجی حلقن مز تشویش پود سپدمت. تجہ آز سرینگرس مز متحدہ مجلس علماء طرف تقریب ہند سانز کرنا آمت, یت مز مفتی اعظم مفتی ناصر الاسلام تو وادی ہندو دویمو معروف علماء تو امام مساجدو شرکت کر. ات موقع پہ یہ کئی سماجی معاملہ وتلوت کتن دل دن آو. تتہ پریس کانفرنس سانز کرنا آمت, یت دوران ون آو تقریب دوران فیصلہ نن آمت رلت ملت یہ وتلانا آمتن مسلن پہ کام کرنے یت زن سماجی برائی ختم کرنس مز آسانی سپدے. قربانی کے معاملے میں پابندی پر کئی علماء کو میں نے خطبات کی مجلس میں مصروف مفتی صاحب یہ تو مفتی صاحب کا آج کا یہ نمائندہ اجلاس جو یہاں متحدہ علماء کونسل اور مسلم پرسنل لاء کے اشتراک سے ہوا, جس میں مسلم پرسنل لاء بورڈ کی جموں کشمیر کے ممبران نے شرکت کی, اور اس کے علاوہ متحدہ علماء کونسل کے ممبران نے شرکت کی. اور اس نمائندہ اجلاس میں کشمیر کے مقتدر علماء کرام اور دانشور حضرات نے شرکت کی. میں ان کا سب سے پہلے تہ دل سے شکر گزار ہوں. آپ جانتے ہیں کہ اس وقت ہم منشیات, جہیز, اخلاقی گراوٹ, خودکشی جیسے معاملات سے دوچار ہے, اور ہم نے اس پہ تبصرہ کیا. اور مرکزی حکومت طرف یہ جل جیون مشنس تحت پریت گرس صاف چناب فراہم کرنس حوالہ قدم تلنے آمت. تتہ آز ریاستی جموں کشیر ہندس چیف سیکرٹری ارون کمار مہتا سندس صدارتس مز امہ حوالہ ورچوئل میٹنگ ہند سانز کرنا آمت, یت مز مرکزی وزارت کے بال پائی افسروں علاوہ جموں کشمیر جل شکتی محکم کے ذمہ داروں تو تمام ضلع ترقیاتی کمشنروں شرکت کر. ات موقع پہ یہ تلنے آمتن قدمن حوالہ کتن دل دن آو. تتہ ارون کمار مہتان میٹنگ مز موجود افسرن ہدایت دتمت مشن پائی تکمیلس واتنس حوالہ گھن سنجید قدم تلنے ین یت زن سہ مقصد پور سپدے یم باپت جل جیون مشن شروع کرنے آمت. LG سند مشیر بصیر احمد خان آز کوکرناگ علاقہ دورہ کورمت, یتھ دوران تمن ہمراہ انتظامی دویم افسر تہ موجود ٲسۍ. دورس دوران یہ تمو تعمیراتی کامین ہند جائزہ ہیوت تتہ میٹنگ ہند سانز کرنا آمت, یتھ مز افسروں علاوہ عوامی نمائندوں شرکت کر. میٹنگ دوران یہ علاقہ تعمیر ترقی حوالہ مشیر زان فراہم کرنا آئی. تتہ افسرن ہدایت دن آمت تعمیراتی کامہ پائی تکمیلس واتنس حوالہ گھن سنجید قدم تلنے ین یت زن یم پروجیکٹ مقرر وقتس مز مکمل سپدت لوکن ہند نو وقف کرنے ین. ضلع ترقیاتی کمشنر پلویم سندس صدارتس مز آز جائزہ میٹنگ ہند سانز کرنا آمت, یتھ مز تمام محکمن ہندو ضلع افسروں شرکت کر. میٹنگ دوران یہ 15 اگست چہ تقریب حوالہ کرنا آمتن انتظامن ہند سام ہنائہ. تتہ ضلع ترقیاتی کمشنرن افسرن پہ زور دتمت زِ انتظام گھن مکمل پٲٹھۍ کرنے ین یت زن تقریب مز شرکت کرن والن لوکن کُنہِ قسمک مشکل ویترن پین. ضلع ترقیاتی کمشنر بڈگام ضلع حوالہ تفصیلات فراہم کران وونمت ضلع مز کورونا معاملن مز کمی وچھنہ آمت, تاہم ضروری SOPs پہ سختی سان عمل کرنے یت زن لوکن ہز حفاظت یقینی بنانے یی. بڈگام میں کووڈ کا جو لیٹسٹ اسٹیٹس ہے اس میں ہمارے ایکٹیو کیسز 76 ہیں اس وقت.
हमारा रिकवरी रेट अभी भी 99% से अबव है। पॉजिटिविटी रेट जो है वो पिछले कुछ दिनों में कुछ केसेस कुछ एरिया में बढ़े हैं, और हालांकि पॉजिटिव रेट अभी भी 0.5% से नीचे है, लेकिन जो हमारा 0.2% था उससे थोड़ा सा बढ़ा है। वैक्सीनेशन ठीक तरीके से चल रही है, मास सैम्पलिंग भी हो रही है, जिससे हमें जो पॉजिटिव केसेस ट्रेस हो रहे हैं उन्हें आइसोलेट करके ट्रीट कर रहे हैं। नए केसेस निकले हैं कुछ एरियाज़ में, उसके कंटेन करने के लिए माइक्रो कंटेनमेंट जोन भी करीबन 13 के करीब हमने नए डिक्लेयर किए हैं एरियाज़ माइक्रो कंटेनमेंट जोन। तो लोगों से अपील ये होगी कि अभी ये ख़तरा टला नहीं है, वो SOPs को फॉलो करें और वैक्सीनेशन जो है वो जल्द से जल्द करवाएं। थैंक यू। मौसमी तब्दीली दौरान ये हाल दक्षिण कश्तवाड़स मज आब त्रट वसित इन सया लूक लापता सपदम तत जिला तरक्याती कमिश्नर कश्तवाड़न तफसीलात फराहम करान वोनमुत बचाव कार्रवाई तो राहत कारी इलाक़स मज बदस्तूर जारी। बारिश की वजह से हमें रेस्क्यू ऑपरेशन रोकना पड़ा था, जो सुबह 9 बजे फिर कंटिन्यू हुआ है। मिसिंग अभी तक कोई भी जो मिसिंग पीपल हैं अभी तक ट्रेस नहीं हो पाए हैं। अब हमारी जो NDRF SDRF की टीमें लगी हुई हैं, आज वो थोड़ा सा जैसा मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है वो डाउन स्ट्रीम्स में भी थोड़ा सा सर्च करेंगी कि कहीं पानी के फ्लो के साथ कोई अगर बहा है तो उनको लोकेट कर पाएँ। अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे हम। अभी कोई ऐसा डिसीजन नहीं लिया जिसमें कि कॉल ऑफ करने की बात कर रहे हैं। अभी हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जो लोग मिसिंग हैं उनको ट्रेस किया जाए। सर्फ टेरेन है और वो जो गार्ज है बहुत डीप है। कल भी DGP साहब ने कोशिश की थी वहाँ पहुँचने की, बट हेलीकॉप्टर वहाँ लैंड नहीं हो पाया। तो मुझे नहीं लगता कि उस तरह की मशीनरी हम वहाँ ड्रॉप करा सकते हैं, बिकॉज मशीनरी ड्रॉपिंग के लिए बड़े चॉपर चाहिए जो वहाँ मशीनरी को लेके जाएं, बट वहाँ उस गार्ज में या उस डीप वैली में फ्लो करना पॉसिबल नहीं है। इसलिए एडमिनिस्ट्रेशन के पास सबसे बड़ा चैलेंज था वहाँ जो इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज हुआ है, लोगों के घर नुकसान हुआ है, और जो ज़रूरती ज़िंदगी जो हैं उनको पटड़ी पे लाना। सबसे पहले हमने सेकंड डे ही कोशिश की, सेकंड और थर्ड डे में पानी की टेम्परेरी सप्लाई को रिस्टोर करने की, और उसके बाद हमने पाइप्स यहाँ से भेजी हैं। अब वहाँ काम चल रहा है उसकी रिस्टोरेशन के लिए, और वो बहुत जल्दी हो जाएगा। इसी तरह से बिजली की रिस्टोरेशन की बात थी, ट्रांसफार्मर बह गया था, कुछ पोल्स बह गए थे, तो कल से जो मुझे इन्फॉर्मेशन है पोल लगना शुरू हो गए हैं, बट टफ टेरेन की वजह से ट्रांसफार्मर वहाँ पहुँचाने में प्रॉब्लम आ रही है, और मुझे उम्मीद है कि आज ट्रांसफार्मर पहुँच जाएगा और वहाँ इंस्टॉल हो जाएगा। इसके साथ साथ मैं आपको ये बता दूं कि रेड क्रॉस से हमने कुछ बेडिंग का मटेरियल भेजा है, मैट्रेसेस भेजे हैं, बेडशीट्स भेजी हैं, ब्लैंकेट्स भेजे हैं, और टेंट्स जो हैं 25 टेंट्स हमने वहाँ भेजे हैं जो उन लोगों को दिए जाएंगे ताकि वो टेम्परेरी उसको करें। हमारे DFO साहब ने वहाँ वुड के लिए ऑलरेडी कन्वे कर दिया है कि वो मकान बनाने के लिए अपनी लकड़ी। मावर हिंदवार के लूक तरफ शिकायत बावान वन आमद यदवे इलाकस मज मोबाइल नेटवर्क ना आसनस बराबर तो यह मामले कई फिर मुतलिक कंपनी हिंद जिम्मेदारन सत तुलना आव, ताहम आज ताम कह कदम तुलना आमुत यम कि मुकामी लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान। मुकामी लूको तरफ इंतजामिया मंग करना आमद अत मामलस कुन गई जोन दिन युन युत जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर करने यन। सबसे बड़ी समस्या यही है कि नेटवर्क की ये प्रॉब्लम है कि हमें मतलब कोई एग्जाम या बाकी कुछ होता तो हमें किसी बात का पता नहीं चलता। जब आपने अभी बोला रिजल्ट, अगर हमारा रिजल्ट निकलता तो हमें मतलब कोई फ्रेंड फिर कॉल करता है, जब हम नीचे जाते हैं बोला रिजल्ट, तो फिर हमें पता चलता है कि हमारा रिजल्ट निकला। बाकी हमें कुछ पता नहीं होता है, मतलब कोई 4th क्लास या और कोई फॉर्म निकलता है तो हमें उसके बारे में कुछ पता नहीं चलता है। ऑनलाइन क्लास का एग्जाम अब भी देना है तो किस तरह की आपको अब क्या देंगे? अब हमें 7 किलोमीटर चल के जाना है और एग्जाम देना है। तो सबसे बड़ी समस्या हमारी यही है, नेटवर्क हमें जरूर चाहिए यहाँ। मतलब हमसे जो मतलब छोटी यूथ है उनको भी सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है, घर वाले फोन ला के देते हैं एग्जाम देने या ऑनलाइन क्लासेस होते हैं तो वो मतलब उस तरीके से कुछ नहीं पढ़ पाते। ये माना कि अगर हर एक के पास स्मार्टफोन है मगर नेटवर्क नहीं है, यूज करना उसका मतलब यहाँ पे स्मार्टफोन होने का कोई फायदा नहीं है, बिकॉज यहाँ नेटवर्क नहीं है। सबसे तरफ से LG साहब से किस तरह या जिला इंतजाम किस तरह की अपील रही कि आप एक जो है 12th क्लास में पढ़ते हैं तो क्या आपकी तरफ से क्या मैसेज रहेगी? मैसेज ये रही कि हमें ये चाहिए, नेटवर्क चाहिए। सनीदारन ताज शरीफ के लोगों तरफ शिकायत बावान वन आमद यदवे वरी 2014 मज मुकामी सड़कें सठु नुकसान सपुत कई फिर हुकामन सड़कें हिं शहर पर हवाल मांग करना आई, ताहम आज ताम कह कदम तुलना आमुत यम कि मुकामी लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान।
مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت سڑکیں ہند شہر پور حوالہ گھن قدم تلن ین یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین طالبات یہ سڑک 14 من تروک تیل تیت ستمبرس من آو سہلاب تو یہ گئی تمہ سات پتکن تروہس تیل تو سی آو یت سہلاب تو نی سہلاب 14 من سہلاب کھوت تن پہ وچ نت کنس 3 جائن اند ہیت گمت نیرت وے پانہ کڑم بال تل تمن جائن تو لگ بھگ گاڑی کھسن امکان یور وے دپان یہ روڈ گوس گھن اس ٹھیک سون مطالبہ ات تیل تہ ترٲیِتھ مگر 3 جائن اند ہیت نیرت ژٔجمٕژ ونکیٚن ییٚلہِ نہٕ گاڑی ہیٚکہِ یور کھٔسِتھ. دیکھیے اس گاؤں کا نام ہے سنی دارون، یہ بلاک پکھرپور سے آتا ہے. 2014 میں اس کا یہ روڈ مطلب خراب ہوا ہے. 2014 میں سیلاب آیا ہے، تب سے آج تک کوئی نہیں اس کی طرف دیکھ رہا ہے. میں نے بھی 2 بار AEE-PMGY سے بات کی ہے. میں نے اس کو بولا ہے کہ یہاں پہ پرابلم ہے، یہ پیشنٹ جا رہے ہیں، پیشنٹ لے رہے ہیں سری نگر ہاسپٹل، لیکن ان کو وہ بول رہے دیکھیں گے. آج تک انہوں نے نہیں دیکھا ہے. آپ نے خود دیکھا ہے روڈ کی حالت کیا ہے. بس یہاں آئی ہے لیکن کوئی کچھ نہیں کر رہا ہے. اب میں گزارش کر رہا ہوں LG سرکار سے اور DC بڑگام سے گزارش کر رہا ہوں کہ مہربانی کر کے PMGY ایگزن سے بات کرے اور ان کو یہ دیکھے کہ روڈ ٹھیک کرا جائے. ملک آباد قیز گنڈ کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے علاقہ میں چناب چہ ویسے حوالہ کئی پھر حکامن ہند زون علاقہ کن پھرنا آو تاہم آز تام کان قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمد علاقہ میں لوکن صاف چناب فراہم کرنس حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلن ین یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. ہم کیوا گجر بستی ملک آباد کے رہنے والے ہیں، جو کہ ہماری یہ بستی ہے یہ بالکل ہی پسماندہ ہے. یہاں جو گئے ہیں بالکل مثال کے طور پر ہم پانی سے ترس رہے ہیں. یہاں ہمیں بالکل پانی کی شارٹیج ہے. ہماری جو بھی یہاں کی مائیں بہنیں ہیں ان کو کم از کم 2 کلومیٹر جا کے پانی لانا پڑتا ہے. ہم پانی سے ہر وقت ترس رہے ہیں. ہم جناب DC صاحب سے یہ گزارش کرنا چاہتے ہیں اور جناب یہ اس کی نوٹس میں یہ بات پہنچانا چاہتے ہیں کہ ہمارا جو پانی کا مسئلہ ہے اس پانی کا مسئلے کو جلدی سے جائے. اگر ہمارا یہ مسئلہ حل نہیں ہوا تو آج ہم یہ اپنے گاؤں میں پروڈکشن کر رہے ہیں. اگر یہ یہاں نہیں ہوا تو پھر ہو سکے ہم لوگوں کو مجبوراً ہو کر نیشنل ہائی وے پر نکلنا پڑے گا. تو ہم ادھر اپنی یہ مانگ وہاں دھرنا دے کے تو ہم گزارش کرتے ہیں کہ ہمارا یہ مسئلہ حل ہونا چاہیے جلدی. نائرہ پلوام کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے علاقہ میں منریگا سکیم تحت کئی وری برو سڑک تعمیر کرنا آئی تو کینچو خود غرض لوکو طرف ات پہ غیر قانونی قبضہ کرنے پتہ یہ معاملہ کئی پھر حکامن ہز نوٹس مز ان آو تاہم کان قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن مز خدشات پید سپد. مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت سڑکہ پہ کرنا آمت غیر قانونی قبضہ ہٹانے باپت گھن سنجیدہ قدم تلن ین یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. زاس کہس مز بنوس بہ پان 2010 مز یہ بنو مے پلان سڑک نوہٹ ٹو ترسل یہ حض وون امے جموس دپک نسا یہ نائر اس زراعت یت سائڈس یہ حض بنو اس برابر نائر ہائر سیکنڈری تین سڑک ات حض ترائے مے 2012 مز تہ اخ روٹ 2014 مز تہ اخ روٹ یہ حض اوس 10 فٹ آرڈر یہ حض کڑ تہ 10 فٹ ات حض چلے ٹریکٹر تہ زراعت تہ سور لکو اور یور ات سڑکہ پہ مکان تہ بنائے یم تہ وچھان چھو یتھ مکان حضرت یمن حض ووت 2 گرن کدل معمولی کدل پینچس پہ نیاے یمو حض کور پتہ کوشش سڑک بند کرنچ تو کڑک سڑک بند یم سۭتۍ أسۍ گرٕ خاص کٔرِتھ یم ڈلس کُن درٲمٕتۍ چھِ مُشکلاتن منٛز ہٮ۪نٲنۍ. اگر یہ 2 فٹ سڑک ٲس اگر ونکس وٕچھو ونکس کٔژ فٹ آسہِ ونکس ہسا آسہِ 2 فٹ پٮ۪ٹھ 2 فٹن تام تتہِ. وۄنۍ کیٛاہ أپیٖل چھِ تُہنٛز؟ أپیٖل حظ چھِ میٲنۍ DC صٲبس أسۍ حظ گٔے واریاہ لٹہِ تحصیلدار صٲبس کیٛاہ وجوہات چھِ گژھان پتہٕ توٚتتھ کاغذ وٲتِتھ وۄنۍ چھِ أسۍ DC صٲبس أپیٖل کران ژٕ دِتھ خاص دھیان اتھ کُن تہٕ اسہِ سۭتۍ کر تہٕ انصاف. چھترگل کنگن گاندربل کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے کئی وری برو علاقہ میں سڑک تعمیر کرنے حوالہ کام شروع کرنا آئی تاہم آز تام سڑکہ پہ تارکول وراونس حوالہ کان قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمد سڑکہ پہ تارکول وراونس حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلن ین یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. 20
ये 2014 में रोड बनी थी, उसके बाद इसमें थोड़ी रोडी वगैरह डाली गई, लेकिन तब से हमने बारह गवर्नमेंट से ये कहा कि इस पर मेल्डिंग किया जाए, इस रोड की ड्रेन की जाए, ये अच्छे तरीके से रोड निकली जाए, लेकिन तब से इस रोड की तरफ किसी ने तवज्जो नहीं दी। मैं डीसी साहब से और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से गुजारिश करूंगा कि मेहरबानी करके हमारे इस रोड की तरफ तवज्जो दी जाए। ये बिंडारा रोड जो है सब डिवीजन कमेंट जो RNB उन्होंने बार बार एस्टीमेट बना के गांधरबल भेजे, लेकिन गांधरबल से पैसा जो है वो अप्रूव नहीं होता है। मैं डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से ये गुजारिश करूंगा कि मेहरबानी करके आप पैसा अप्रूव करें और इसका टेंडर करें, जल्दी से जल्दी इसका काम शुरू करें। आपने अभी देखा कि सुबह से सैलाब आया, यहाँ कितना नुकसान हुआ, यहाँ जो काजवे वो ब्लॉक हुआ और बस्ती को कितना नुकसान हुआ, आगे जो लोगों की जमीन है उसका कितना नुकसान हुआ। ये सारा जो है नुकसान जो हुआ है ये डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन पे चढ़ता है। हालांकि उनको बताया भी था, अगर उनको बताया ना होता तो चलो दूसरी बात है, लेकिन उनको बताकर भी हमारे साथ इंसाफ नहीं हो रहा है। सब डिस्ट्रिक्ट अस्पताल त्रालस अंद पक रोजन वाले लूकों तरफ शिकायत बावान वन आमुद यदवे मुकामी नालस मज आबुक बहाव तेज सपदन सदलस नुकसान सपुद यमकिन कईयान इलाकन मज रोजन वाले लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान तो अमे हवाले कई आई फिर इंतजामिया जान फराहम करना आई, ताहम आज ताम कदल तमीर करने हवाले कह कदम तुलना आमुद। मुकामी लूकों तरफ इंतजामिया मंग करना आमज कदल तमीर करने हवाले गसन संजीद कदम तुलने इन युद्ध जन पिंगलिश सैमू रटसून तो अत अंद पक इलाकन मज रोजन वालन लूकन मजीद मुश्किल वेतरन पेन गई वारियाह लटि RMDS तमो दोप सोज प्रोजेक्ट 4-5 लटि मगर तथ पे सपदो न कहीं इम्प्लीमेंट। यम जन सन बच्चे गो ओतर अख बच्चे ये आबस पता अगर न अत नफर आसान तो सह गो बच्चे यह सा आबस पे स्कूल बच्चन पत तकरीबन 4-5 मील दूर यह सा गन त्राल स्कूलन मज गन, इसलिए गुजारिश करान वक्त किस गवर्नमेंटस यह कर मेहरबानी यह करतो हल यह मसल सोन, चूँकि ज़रात वाल यपर तकरीबन यपर 400-500 कनाल ज़मीन यथ पर मुश्तमिल बागात तो पेवन तम यह सा तम पैट तम पे नखस पे तरन तथ लगन लेबर चार्ज तथ लगन ज़बरदस्त, इसलिए कर मेहरबानी तो ये दीतो जल्द अज जल्द यह सा ये पुल। यहाँ आपने ये जो नाला देखा है ये बिल्कुल हॉस्पिटल के पीछे आता है, सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल त्राल है, इसके पीछे जो नाला आता है यहाँ पे हम रहते हैं, कम से कम 40-50 घर है ऑलरेडी। यहाँ पे जो ये लिंक रोड है यहाँ पे 2-4 मतलब 5-6 गांव है लगभग, मतलब इनसे कनेक्ट हो रहा है। लेकिन ब्रिज का यहाँ पे हमारा प्रॉब्लम है, हमने टेम्परी ब्रिज यहाँ पे बनाया था, हमने फंड्स निकाले थे अपनी जेब से, तो टेम्परी ब्रिज हमने बनाया था। लेकिन क्या हुआ 2-3 दिन पहले यहाँ पे जो रेन हुआ था, मतलब बारिश हुआ था, उसको फ्लड वाश हो गया पूरा, वो टेम्परी ब्रिज यहाँ पे है नहीं, पूरा बह गया, तो हम परेशान हो गए। हमारे बच्चे स्कूल नहीं जाते हैं, सब बच्चे आजकल स्कूल जाते हैं, लेकिन हमारे बच्चे यहीं पे रहते हैं। 2-3 दिन बारिश होता है फिर परेशानियाँ होती है, हमको घर में प्रॉब्लम होता है, मतलब कभी कभार बीमार पड़ जाता है बंदा, तो यहाँ पे जितना हमारा हॉस्पिटल यहाँ पे नज़दीक है उतना ही फिर हम रास्ता लंबा हो जाता है, हमको फिर पिंगली से आना पड़ता है, 2-3 गाँव हमको क्रॉस करना पड़ता है, फिर पीछे से आना पड़ता है। ये देखिए हमारी परेशानी, यहाँ पे कोई सुनता नहीं है। कम से कम आप देखिए कम से कम 40 साल हो गए यहाँ पे, मतलब इस इलाके में कहीं पे भी मुझे नहीं लगता कि यहीं पे प्रॉब्लम है हमारे इलाके में। लेकिन ये जो एक मसला है यहाँ पे उन्होंने हमको परेशान कर दिया, यहाँ पे जो ब्रिज है नहीं है। हम गवर्नमेंट से यही अपील करते हैं कि मेहरबानी करके हमको ये ब्रिज यहाँ पे बना के दीजिए ताकि हमारे बच्चे भी स्कूल जा सके और आसानी हो जाए, क्योंकि बीमार पड़ता है बंदा तो हॉस्पिटल नहीं जाता है, हॉस्पिटल नज़दीक है, लेकिन जैसे ही बारिश होता है 2-3 दिन तो हम परेशान होते हैं। नाजरीन कशर खबरनाम जारी, ये तजरती वक्फ।